दलते इब्राहिम अलैहिस्सलाम लग्या दे जोर कई कि दा बच्चे लाल कम चढ़े त अल्लाह वी न बालाले वो सशु चाड़ी उच्चत करो दे जमके ले रो बरोला बाबा ला जोर वर्का कना ताकि जोर निश्ता चाल तेरा का कहना ताकि चाल पसदा बच्चे जोर लगो चाल कार न कई चिजमके उगरदोला चाल वई खलीला स्तौमनम कद अखपल रब जलील मनम तो वेला अल्लाह वी न बालाले अल्लाह डेर मेरे मदद रे बच्चे भी शोक अल्लाह सवाब तुमरा वर्क लगा जिसवे लाल कड़ी बाबा मा चलाले नो माल अल्लाह सोख पे मतड़ा वले दासमान फरिश्ते व तमाशे लौस राजी वही बच्चे दे जोड़ पर जोर लाल कड़े और इस्माइल द खुदे हुक्म था गाड़ा बस्तानो ला सोख पे वला उतर पर जोर लाल कड़े नो मेरा बानियों का लमा ला सोख पे मतड़ ख बच्चे दासे बो कि समय लो चाले तक तेकड़े बाबा यो कारो का लक सबारो का बाबा यो वसियतु ने यो सो दासे का लास पे में उतर मा खोए मतड़ा होता असेना कि जमा पर मारे चाल राखागे और जमा इख्तियार खत्म शी टोपुना शोरो न कर और जब टोपुना शोरो कम स्ताल्लास खता नशी और द अल्लाह पर हुक्म के नाराजगी रा नशी बाबा उतर और बाबा चालते रखा कि अल्लाह हुक्म के नाराजगी रा नशी देता अल्लाह हुक्म और बाबा माँ चलाले नजमा सर लांदे कस्तर गे और सट में बरका लांदे न मेलाल का मुमकिन दा जमा उस्तास्तर गे सर मखामखशी तो मामा हलाल नकली उमान जामे मख के उबासा कमीज मख के उबासा रुस्तो चे उबासे नमा कमीज बशले दले भाई नजमा न मख के उबासा चे मोर में दव न वही गनी पजोर हलाल करे दे और जामे तिशलो ले दे और चे मालाल के नमा कमीज पर नमा भी न के हुए नमा मोर तबयो وتبوي چې په جمدونی په صلاح دا کم استعمال استل دي او دا الله حکم خیر دې صبر کاوه دا الله حکم قیامت میدان کې مسله ملاقات کوي قیامت میدان کې ملاقات کوي او کډیر خفه زما دا وینه په کمیس پرته دا داراله دا بوه په دې پر تسلی کیږي تر ډیر ګران کار دی الله خوشالول ग्रान कर दे जान कुर्बानी कोल अल्लाह दा पर ढेर ग्रान कर मुको मुंजा को अल्लाह दा पर मुन गरबे की जुमात न मुन यखने की जुमात न मुन कुर्बानी वाजिब कुर्बानी न कर मुन हज फर्जी मुन हज न कर मुन ज़कात फर्जी ज़कात न कर जब मुन पगवन के गरीब दलों की मरी पसंद मदद न कर जब मुन पगवन के जदाना दे मुन मदद न कर मुन दा खुदा दा पर सो कल إذا كهمت برد إسماعيل مولاني وزم مولاني إذا بس سكسترك إلى قوم الله سر تسكري إذا غنا زيادة ناس بالخليم إذا غنا زيادة الله تنزيم إذا بس سكو إذا قطولوا من فموليانو بس كنزلكو إذا مدرسو تسبت گورم إذا باغ توازان تسبت گورم منگلا کو چلے کا پیسہ راشی بیان بابو کی قبر پیدا منگ سر خدا خکای منگ خدا خپکو منگ سر اللہ خکای منگ اللہ خپکو अभी शख्बुल रब मुखपो का गजात चे मुगले सनदी रखड़े गश्ता लकान दी नौजवानान पमस्तू सरदी पमस्तू पैसे दला सब पमस्तू सरदी गिरो पूरी मुग नखरे को मुगो सा पूरे खपल खुदा न पेजन मुगो सा पूरे खपल रसूल न पेजन मुगो सा पूरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम न पेजन दल तो इब्राहिम तो तीरीगी बस ديتا قرباني ويتالو كمي سيتي ويست ودغا سبين خشتخ قولي وجود دا اسماعيل پشان كده پلار نظر پريودي دا سين پلار دي الله تدولو كده الله سونا مينة دا سونا محبت دي سونا قرباني والا دي ولما تله للجبين ناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين چلوڑی سملو فوراً اللہ جبریل علیہ السلام لا آغا گڑ ورک چی حابیل قربانی کرو او پا جنت کے لویو رسوا شابا فوراً فٹافٹ گڑے رو رسو دلت ابراہیم علیہ السلام لگیا دے زور کئی چی دا بچے لال کم چڑے تا اللہ وی نبالا لے وہ سشو چاڑی اچھتا کرو دے زمکی لے رو برولا بابا لا زور ورکا کنا تاکہ زور نشتا چاڑا تیرا کا کنا تاکہ چاڑا پسدا بچے زور لگو چاڑا کار نہ کئی جزمہ کے اغردولا چاڑا وی خلیلا استومنم
کدا خپل رب جلیل ومنه ته ویلاله والله وې ته ویلاله الله ډېر مهربان زوی بچ به جو الله ثواب دومره ورکړه لکه چې زوی لال کړي بده ازمایش بچ شو خدای بچ کو ثواب یې ورکړه داسې چې په دنیا کې داسې ثواب چا نه دی ګټلی اوس پورې چا زوی نه دی لال کړی